बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हुआ उस वक्त जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहली वही लेकर हाजिर हुए। जब हुजूर की उम्र 40 साल हुई तो अचानक आपके साथ कुछ अजीबोगरीब चीज़ें होने लगी। वो इस तरह कि जब भी आप बाहर घूमने जाते तो रास्ते के हर पेड़ व पत्थर आपको सलाम करते। अचानक आवाज़ें आने लगती, ए मोहम्मद, अस्सलाम अलैकुम। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो जाते कि आखिर ये आवाज़ें किधर से आ रही हैं। यहाँ तो हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा है, कोई नज़र नहीं आता, लेकिन वो आवाज़ें बराबर आती रहती। इसी तरह उस ज़माने में हुजूर जो भी ख्वाब देखते वो बिल्कुल सच साबित होता। अगर ख्वाब में देखते कि मैं फला इंसान से बात कर रहा हूँ, या काबे के पास खड़ा नमाज पढ़ रहा हूँ, या दूर से कोई इंसान उनसे मिलने आ रहा है, तो अगले दिन वो सभी बातें बिल्कुल सच होती नजर आती। ये सब देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान थे कि आखिर ये मेरे साथ क्या हो रहा है। वक्त गुजरता गया और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेले रहना ज़्यादा पसंद आने लगा। किसी से भी बात ना करते, अक्सर खामोश रहते। उन दिनों में अक्सर हुजूर मक्का से थोड़ी दूर एक पहाड़ पर बनी गार में चले जाते और कई दिन वहीं उसी गार में गुजारते। आप कई दिनों का खाना लेकर उस गार में जाते और वहां बैठकर सोचा करते कि आखिर इस दुनिया को किसने बनाया, ये कायनात का सारा निज़ाम कैसे चल रहा है। एक दिन दोपहर के वक्त हुजूर उस गार में बैठे सोच रहे थे कि तभी अचानक आसमान की तरफ से एक बड़ी अजीब सी चीज़ नीचे को उतरती नजर आई। वो चीज़ बहुत तेज़ी से उड़ते हुए गार के पास आकर खड़ी हो गई। वह हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम थे, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहली वही लेकर आए थे। लेकिन हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को इस तरह आता देख आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा डर गए और कांपने लगे। हज़रत जिब्रील ने गार के पास आकर कहा, ए मोहम्मद, बाहर निकलो। हुजूर को नहीं पता था कि ये मेरे सामने अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम खड़े हैं, जो कि नबियों के पास वही लेकर आते थे। हुजूर ने तो पहली बार हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को देखा तो बहुत ज़्यादा डर गए और आपका जिस्म कांपने लगा। हुजूर जैसे ही गार से बाहर निकले तो हज़रत जिब्रील ने पीछे से आपको पकड़ लिया और गर्दन के बीच अपनी कोहनी रखकर बहुत तेज़ दबाया और कहने लगे, ए मोहम्मद, पढ़ो। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा घबरा गए और डरते हुए कहने लगे, मैं पढ़ना नहीं जानता। लेकिन हज़रत जिब्रील ने अगली बार और तेज़ गर्दन दबाई और कहा, ए मोहम्मद, पढ़ो। तो हुजूर ने दूसरी बार भी वही जवाब दिया कि मुझे पढ़ना नहीं आता, मैं उम्मी हूँ। जब अल्लाह के रसूल ने इस बार भी वही जवाब दिया तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने तीसरी बार हुजूर को इतनी तेज़ दबाया कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, मुझे उस वक्त महसूस हुआ कि जैसे मेरी जान निकली जा रही है। और फिर हज़रत जिब्रील ने कहा, ए मोहम्मद, पढ़ो। जब हज़रत जिब्रील ने तीसरी बार हुजूर को दबाया तो उसी वक्त अल्लाह की तरफ से एक तजल्ली हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आई और आपके जिस्म में शामिल हो गई। वो तजल्ली से उस तजल्ली में एक ऐसी ताकत थी कि जिसकी वजह से हुजूर वही के बोझ को बर्दाश्त कर लेते। वरना कुरान में अल्लाह ने फरमाया है, अगर इस कुरान को हम पहाड़ पर भी नाजिल कर देते तो शायद पहाड़ भी इसे बर्दाश्त ना कर पाता और रेजा रेजा होकर ख़त्म हो जाता। लेकिन अल्लाह ने हुजूर का दिल ऐसा मजबूत बना दिया कि आप आराम से इस कुरान वही के बोझ को बर्दाश्त कर लेते। इसलिए जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने तीसरी बार हुजूर को दबाया और अल्लाह की तजल्ली आपके दिल में शामिल हो गई तो अल्लाह के रसूल ने पढ़ना शुरू कर दिया। और फिर हज़रत जिब्रील ने सूरह इकरा बिस्मी की 5 आयतें पढ़कर सुनाई कि जिनका मतलब है, ए मोहम्मद, पढ़ो उस अल्लाह के नाम से कि जिसने सारी कायनात को बनाया और इस इंसान को खनकती मिट्टी से पैदा किया
اے محمد پڑھو، آپ کا رب بہت مہربان ہے کہ جس نے قلم کے ذریعے انسان کو علم سکھایا اور اسے وہ باتیں بتائیں جو وہ کبھی نہیں جانتا تھا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن کی وہ آیتیں پڑھائیں اور پھر دور ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ اللہ کے رسول اس وقت حضرت جبریل کو بہت ڈری ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ اچانک حضرت جبریل علیہ السلام پھر سے آسمان کی طرف اڑنے لگے۔ یہ دیکھ حضور بہت زیادہ ڈر گئے اور جلدی سے گھر کی طرف چل دیے۔ اس وقت وہاں پہاڑ پر کوئی بھی نہیں تھا، ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا۔ دوپہر کا وقت تھا اور آسمان پر سورج چمک رہا تھا۔ ایک معصوم سا انسان اس ویران علاقے میں کھڑا کانپ رہا تھا۔ کوئی اسے سہارا دینے والا نہیں تھا۔ اس انسان کو نہیں پتا کہ آخر یہ فرشتہ کون ہے اور میرے پاس کیوں آیا ہے، لیکن شاید اب دنیا کی تقدیر بدلنے کا وقت آ چکا تھا اور اللہ بھی اپنی اس پیارے نبی سے مخاطب ہو رہے تھے کہ جن کے لیے ساری کائنات کو بنایا گیا، زمین و آسمان، چاند و سورج، چرند و پرند، یہاں تک کہ ہر چیز کو انہی کی خاطر پیدا کیا گیا۔ آج اس معصوم نبی کو اس ویران علاقے میں ساری دنیا کو صحیح راہ پر لانے کی ذمہ داری دی گئی۔ لوگوں کو بتایا جا رہا تھا، اے لوگوں، اب وہ نبی آ چکا ہے کہ جس کا دنیا کی ہر چیز کو انتظار تھا۔ وہ نبی آ چکا ہے کہ جس کے ایک آنسوں پر آسمانوں میں تہلکہ مچ جائے گا۔ وہ نبی آ چکا ہے کہ جس کے دعاؤں پر آسمانوں کے سارے فرشتے اس کی مدد کرنے آ جائیں گے۔ ہمارے نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت پہاڑ پر کھڑے حضرت جبریل علیہ السلام کو آسمان کی طرف جاتا دیکھ رہے تھے اور آپ کا سارا جسم کانپ رہا تھا۔ جب حضرت جبریل علیہ السلام آنکھوں سے غائب ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلدی سے پہاڑ سے نیچے اترے اور تیز قدموں کے ساتھ اپنے گھر کی طرف چل دیے۔ اس وقت گھر میں آپ کی 3 بیٹیاں اور بیوی خدیجہ تھی۔ جیسے ہی ان سب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ دیکھا تو آپ اتنا زیادہ ڈرے ہوئے تھے کہ جسم کانپ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت خدیجہ دوڑتی ہوئی پاس پہنچی اور کہنے لگی کہ آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ اللہ کے رسول نے کوئی جواب نہ دیا۔ ساری لڑکیاں پریشان تھی کہ پتہ نہیں آج میرے والد کو کیا ہو گیا، وہ اتنا زیادہ کیوں ڈر گئے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد اللہ کے رسول نے اشارے سے کہا کہ اے خدیجہ، میرے لیے چادر لے آؤ، مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے۔ بڑی بیٹی زینب دوڑ کر گئی اور ایک چادر لے کر آئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چارپائی پر لیٹ گئے اور حضرت خدیجہ نے اوپر سے چادر ڈال دی۔ بہت دیر بعد جب حضور کی کچھ حالت ٹھیک ہوئی تو آپ چارپائی سے اٹھے۔ حضرت خدیجہ نے پنکھے کی ہوا دیتے ہوئے پوچھا، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ تو حضور نے بیوی کو ساری باتیں بتائیں اور پھر وہ آیتیں بھی پڑھ کر سنائیں جو حضرت جبریل علیہ السلام نے سکھائی تھی۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے لگے، اے خدیجہ، مجھے اپنی جان جانے کا خطرہ ہے۔ تو یہ سن کر حضرت خدیجہ کہنے لگی کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ اللہ آپ کی عزت کو کبھی داغدار نہیں کرے گا، کیونکہ آپ غریبوں کا سہارا بنتے ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، یتیموں کی کفالت کرتے ہیں اور پریشان لوگوں کی مدد کرتے ہیں، تو آپ کا اللہ آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دے گا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گھبراہٹ کم نہیں ہو رہی تھی، تو حضرت خدیجہ نے کہا، آپ پریشان نہ ہوں، چلو میرے ساتھ میرے چاچا کے لڑکے ورقہ بن نوفل کے پاس چلو، وہ پرانی کتابوں کے ماہر ہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ آپ کے بارے میں ضرور کوئی اچھا مشورہ دیں گے۔ اس سے آگے کی ویڈیو انشاءاللہ جلدی اپلوڈ کی جائے گی۔ چینل پہ اگر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئے لائک کر کے ضرور جائیں، اور ایسی ہی دینی معلومات کے لیے میرے چینل پہ بنے رہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ جائے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں اور فلسطین کے لوگوں کے لیے ضرور دعا مانگیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔